अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस के बावजूद मुल्क की मईशत ने बेहतर कारकर्दगी दिखाई। मुआशी तरक्की की शरह नमू 3.7% रही। तवक्को थी रवा माली साल शरह नमू 4% से जायद रहेगी। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना ने कौमी इक़्तिसादी सर्वे 2025-26 पेश कर दिया। दस्तावेज़ात के मुताबिक महंगाई बढ़ने की रफ्तार किसी हद तक काबू में रही। बरामदात में कोई खास बेहतरी ना आ सकी। कई अहम शोबों में तयशुदा अहदाफ हासिल ना हो सके। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि आलमी सतह पर गैर यकीनी सूरत हाल से बैनुल-अक़वामी मईशतों को भी धचका लगा। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पैदा ना होती तो GDP ग्रोथ 4% से ऊपर जाती। पाकिस्तानी मईशत का हजम $452 अरब से ऊपर चला गया। पेट्रोलियम सेक्टर में 5% ग्रोथ हुई। ज़राई शोबे की शरह नमू 2.89% रही। IT बरामदात $4.50 अरब तक पहुँच जाएंगे। टैक्स वसूलियों में इजाफा हुआ, एक्सचेंज रेट बेहतर हुआ तो सेल्स टैक्स में कमी आएगी। चेयरमैन FBR राशिद लंगड़ियाल ने कहा है कि रेवेन्यू वसूली में 46% इजाफा हुआ। जून 2024 तक रेवेन्यू वसूली $32.6 अरब थी। जून 2025 में रेवेन्यू वसूली $41.9 अरब रही। जून 2026 में $46.4 अरब रही। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने कहा कि मुल्क में पॉलिसीज का तसलसल होना चाहिए ताकि मुआशी इस्तेहकाम रहे। तरक्की करने वाले मुमालिक ने 10 साल पॉलिसी इस्तेहकाम यकीनी बनाया। तरक्की T20 का मैच नहीं, हम T10 खेलने के आदी हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की मुलाकात। कौमी इक़्तिसादी सर्वे 2025-26 की कॉपी पेश की। मुलाकात में मुल्की मुआशी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर ख़ज़ाना ने वज़ीर-ए-आज़म को इक़्तिसादी सर्वे से मुतालिक ब्रीफिंग भी दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अरकान कौमी असम्बली की मुलाकातें, सियासी मंजरनामे और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। अरकान ने हल्कों के उमूर और तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ से आगाह किया। MQM क़यादत की बजट से कबल मुतालबात की मंजूरी के लिए मुलाकातें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और MQM वफ़द के दरमियान आज अहम मुलाकात का इम्कान। मुत्तहिदा वफ़द की हुकूमती टीम से अहम मुशावरत। इसहाक़ डार, राना सनाउल्लाह, खालिद मकबूल, फारूक सत्तार और दीगर शरीक हुए। MQM क़यादत ने अपना तजवीज़ करदा शैडो बजट हुकूमती टीम के हवाले किया। 140 ए के अमल दरामद और 28वीं तरमीम लाने का टाइम फ्रेम मांग लिया। दूसरा मुतालबा सिंध की गवर्नरशिप की वापसी का भी रख दिया। मामले को बजट की मंजूरी से कबल हल करने पर जोर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कोशिशें रंग ले आईं। IMF सोलर पैनल्स और स्टेशनरी पर टैक्स ना बढ़ाने के लिए मान गया। रियल एस्टेट सेक्टर के लिए प्रॉपर्टी टैक्सेस में कमी पर डेडलॉक बरकरार। वफाकी बजट पेश करने में एक रोज बाकी। हुकूमती मुआशी टीम IMF को अब भी राजी करने में मसरूफ। वफाकी बजट की मंजूरी के लिए काबीना इजलास कल तलब। पार्लियामेंट हाउस में काबीना इजलास दोपहर 2:30 बजे मुनक़िद होगा। वफाकी वजीर बराए पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी कहते हैं कि वफाकी बजट कल 3 बजे कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। सेनेट में बजट कल शाम 5 बजे पेश किया जाएगा। लीडर की रिहाई के लिए एहतजाज करें लेकिन इदारे को बेतौकीर ना किया जाए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कौमी असम्बली इजलास में कहा, आसिफ अली जरदारी, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरीम नवाज और बाकियों ने भी सजाएं काटी हैं। हमने सिस्टम और ऐवान के तकद्दुस को दाव पर नहीं लगाया। PTI ऐवान की कार्रवाई में हिस्सा नहीं लेते। इस इदारे को भी एक शख्स के लिए निशाना बनाया। अमरीकी हमलों का जवाब। ईरानी फौज के कुवैत और बहरीन में अमरीकी फौजी अड्डों पर हौलनाक हमले। अली अल सालम, अहमद अल जाबिर और शेख ईसा एयर बेसिस पर 18 अहम तरीन अमरीकी अस्करी ठिकाने तबाह। अमरीकी तनसीबात को तवील फासले तक मार करने वाले मिसाइल्स और ड्रोन्स के जरिए निशाना बनाया गया। ईरान ने बहरीन में अमरीकी 5th फ्लीट के मुअव्वन बेस पर भी कारी जरब लगाई। शेख ईसा बेस पर हमला बहरी और फजाई सप्लाई लाइन के लिए एक बहुत बड़ा धचका। ईरानी कमांडर्स का कहना है कि कार्रवाइयां ईरान के अंदर होने वाले अमरीकी फजाई हमलों का बराह रास्त जवाब हैं। खबरदार किया कि अगर अमरीका अपना होमस को गैर महफूज बनाने की कोशिश करता है तो पूरा खित्ता इसके लिए जहन्नुम बन सकता है।
امریکی حملوں اور فوجی جھڑپوں کے بعد ایران کا بڑا اقدام آبنہ ہرمز بند کرنے کا اعلان۔ ایرانی اعلیٰ مشترکہ فوجی کمان نے کہا کہ آبنہ ہرمز سے گزرنے کی کوشش کرنے والے کسی بھی جہاز کو نشانہ بنایا جائے گا۔ آبنہ ہرمز کی بندش کے حکم میں تیل بردار اور تجارتی جہاز بھی شامل ہیں۔ خطے میں سیکیورٹی صورتحال انتہائی کشیدہ ہے۔ عالمی توانائی منڈی اور شپنگ روٹس پر بڑے اثرات کا خدشہ۔ امریکی صدر کا ایران پر آج رات پھر حملے کا اعلان۔ سوشل میڈیا پر دھمکی دی کہ امریکہ آج رات ایران کو بہت سخت نشانہ بنائے گا۔ بھڑک ماری کے مستقبل قریب میں جزیرہ خارج اور ایران کے دیگر اہم تیل اور گیس مراکز کا کنٹرول بھی حاصل کر لیا جائے گا، جیسا کہ وینزویلا کے معاملے میں کیا گیا۔ ٹرمپ نے مضحکہ خیز دعویٰ دہرایا کہ ایران کی بحریہ، فضائیہ، ریڈار نظام، فضائی دفاع اور بیشتر جارحانہ عسکری صلاحیتیں پہلے ہی ختم ہو چکی ہیں۔ اہم انفراسٹرکچر کو نشانہ بنانے کی دھمکی طاقت کا نہیں بلکہ کمزوری کا اظہار ہے۔ ایران ہر قسم کے دباؤ اور دھمکی کے سامنے ثابت قدم رہے گا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا سوشل میڈیا پر پیغام امریکہ کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا۔ کہتے ہیں کہ ٹرانسپورٹ، بجلی اور پانی جیسے نظام عوام کی زندگی کی بنیاد ہیں۔ ان سہولیات کو نشانہ بنانے کی دھمکی کسی بھی صورت طاقت کا مظاہرہ نہیں بلکہ مایوسی کی علامت ہے۔ واضح کیا ایران کسی بھی بیرونی دباؤ کے آگے جھکنے والا نہیں۔ ایرانی وزارت خارجہ کی بھی سریک میں واٹر اسٹرکچر کو نشانہ بنانے کی شدید مذمت۔ ترجمان اسماعیل بقائی نے کہا امریکی فوج نے سریک میں شہری پانی کی تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ حملے میں 500 کیوبک میٹر گنجائش والے 2 واٹر ریزروائر تباہ ہوئے۔ مشرق وسطی میں کشیدگی پر اظہار تشویش، فریقین پر ضبط اور تحمل کا زور۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ پاکستان مسائل کے پرامن حل کا خواہاں ہے۔ طاہر حسین اندرابی کہتے ہیں کہ صومالی قزاقوں سے پاکستانیوں کی بحفاظت بازیابی کے لیے جہاز کے مالک اور مقامی قیادت سے رابطے میں ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کو صومالی وزیر خارجہ نے مغویوں کی بحفاظت رہائی کی یقین دہانی کروائی ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور مصری وزیر خارجہ کا ٹیلی فون پر رابطہ، خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال، دونوں رہنماؤں کا مذاکرات اور سفارتی رابطوں کے تسلسل کی اہمیت پر زور۔ مصری وزیر خارجہ نے پاکستان کی ثالثی کی کوششوں کو سراہا۔ مصری وزیر خارجہ کی اسحاق ڈار کو رواں ماہ R4 وزرائے خارجہ اجلاس میں شرکت کی دعوت۔ اسحاق ڈار نے دعوت قبول کی۔ مومن کے علاقے شیخ بانڈا میں سیکیورٹی فورسز کی کامیاب کارروائی، افغانی سمیت 2 خارجی ہلاک، اسلحہ، غیر ملکی کرنسی اور خودکش جیکٹ بھی برآمد۔ ہلاک ہونے والا افغان خارجی افغانستان کے صوبے خوست کا رہائشی تھا۔ سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے ناسور کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے پرعزم۔ پاک آرمی کے ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید پاک فوج کے افسران اور جوانوں کو نمائے جنازہ مظفر آباد میں ادا۔ قائم مقام صدر اور وزیر اعظم آزاد کشمیر کور کمانڈر راولپنڈی کی شرکت، اعلیٰ سول اور عسکری حکام اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ پاک فوج کے چاق و چوبند دستے نے شہداء کو سلامی پیش کی۔ گزشتہ روز مظفر آباد میں MI-17 ہیلی کاپٹر پرواز کے دوران حادثے کا شکار۔ دنیا بھر کے فٹ بال شائقین کا انتظار ختم، فٹ بال ورلڈ کپ کا رنگا رنگ میلہ آج سے سجے گا۔ امریکہ، میکسیکو اور کینیڈا فیفا ورلڈ کپ 2026 کے میزبان۔ مجموعی طور پر 104 میچز کھیلے جائیں گے۔ پہلا میچ میکسیکو اور جنوبی افریقہ کے درمیان ہوگا۔ ایونٹ میں کئی نئے اور پرانے چہرے مرکز نگاہ۔ برازیل کو وینیسیوس جونیئر، فرانس کو امباپے، انگلینڈ کو ہیری کین اور اسپین کو یامال سے بڑی امیدیں وابستہ۔ شائقین کی نظریں ارجنٹائن کے لیونل میسی اور پرتگال کے کرسٹیانو رونالڈو پر جم گئی۔ بلوچستان میں فیفا ورلڈ کپ کا بخار، گیڈانی کے نوجوانوں کا فٹ بال سے محبت کا انوکھا انداز، ریت پر ورلڈ کپ کی شاندار ٹرافی بنائی۔ نوجوانوں کا پوری دنیا کے فٹ بال لورز کو ٹرافی کے ذریعے ٹریبیوٹ۔ گلگت بلتستان میں حکومت سازی، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے وفود کی مشاورتی بیٹھک۔ ملاقات میں حکومت سازی کے لیے ممکنہ فارمولا، سیاسی تعاون اور دیگر امور پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ دونوں وفود کی جانب سے حکومت سازی سے متعلق تجاویز مرکزی قیادت کے سامنے رکھنے کا فیصلہ۔ پیپلز پارٹی کے وفد نے کہا کہ عوام نے پیپلز پارٹی کو سب سے بڑی جماعت بنا کر گلگت بلتستان کی قیادت کا مینڈیٹ دیا ہے۔
वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का नेशनल पुलिस अकेडमी का दौरा, ज़ेर तरबियत ASPs से मुलाकात, पेशेवराना और तरबियती उमूर पर तबादला ख्याल किया। मोहसिन नकवी ने कहा कि ASPs को बेहतरीन तरबियत और जदीद सहूलियात की फरहमी हमारी तरजीह है। ज़ेर तरबियत अफसरान जदीद टेक्नोलॉजी और स्मार्ट पुलिसिंग को अपनाएं और अपना शियार बनाएं। वज़ीर दाखिला पुलिस अकेडमी के ज़ेर तामीर हॉस्टल का भी मुआयना करने पहुंचे, मंसूबे को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने का हुक्म दिया। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में शदीद गर्मी का राज। कराची में भी मौसम शदीद गर्म, दर्जा हरारत 38 डिग्री रिकॉर्ड, 48 डिग्री की गर्मी का एहसास। लाहौर और इस्लामाबाद समेत मुख्तलिफ शहरों में आज बादलों के बरसने का इम्कान। आज से लाहौर समेत पंजाब के मुतादिद अजला में 13 जून तक वक्फे से बादल बरसेंगे। रावलपिंडी, मरी और गिरदोनवाह में भी बारिश की पेशगोई। मालाकंड और हजारा डिवीजन के बालाई अजला में गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के। चित्राल, दीर, स्वात और एबटाबाद में भी बारिश और जालाबारी का इम्कान। पेशावर, मर्दान, नौशहरा, कोहाट, बन्नू और DI खान समेत दीगर अजला में भी आंधी और बारिश मुतवक्के। मिसकंडक्ट और हड़ताल में हिस्सा लेने पर डॉक्टर्स के खिलाफ एक्शन। महकमा सेहत बलूचिस्तान ने 23 डॉक्टर्स को मुअत्तल कर दिया, 25 को शो कॉज जारी। महकमा सेहत बलूचिस्तान ने 5 ट्रेनी डॉक्टर्स की पोस्ट ग्रेजुएट तरबियती रजिस्ट्रेशन मुअत्तल कर दी। इक़दामात सूबे भर में सरकारी अस्पतालों में मरीजों की सहूलियात मुतासर होने के खदशात के पेश नज़र उठाए गए। और पाकिस्तान ने 24 साल बाद 4 मुल्की डायमंड जुबली इंटरनेशनल फुटबॉल टूर्नामेंट जीतकर नई तारीख रकम कर दी। फाइनल में अफगानिस्तान को 0 के मुकाबले में 2 गोल से शिकस्त। कौमी फुटबॉल टीम ने इवेंट में शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए नाकाबिल शिकस्त रहने का एजाज भी हासिल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की डायमंड जुबली टूर्नामेंट में तारीखी फतह पर कौमी फुटबॉल टीम को मुबारकबाद पेश।